बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ख़वातीन किसी भी उम्र की हों, उन्हें अपनी जिल्द खूबसूरत, चमकदार, रोशन, बल्कि सफ़ेद भी, यानी जो जिसमें सफ़ेदी ज़्यादा हो, ये हमेशा अच्छी लगती है, झुर्रियों से पाक। और मगर ये झुर्रियाँ आती कहाँ से हैं? ये झुर्रियाँ कोई अलग से तोहफ़ा दे के तो नहीं जाता। जब आप अपने आप को एंग्जाइटी में, टेंशन में और घर के इश्यूज़ पे स्ट्रेस में होने के साथ साथ सड़े हुए रहते हैं। कभी कभी ये भी होता है कि आप पानी कम पीते, ये भी वजह होती है कि आप धूप में अपने चेहरे को ज़्यादा सूरज को एक्सेस दे देते हैं। ये सारी वजूहत होती हैं। पर जो असल बात जो मैं कह रहा था कि ख़ातून किसी भी उम्र की हो, इवन बुढ़ापे में चली जाए, तब भी उसको अच्छा लगता है जब कोई ये कहे कि आपकी जो स्किन है, इट्स अ बेबी स्किन, यानी इट्स अ बेबी लाइक, फ्रेश, ग्लो करती हुई, रोशन, खूबसूरत, नरम, सॉफ्ट, और जिसे पंजाबी में कहते हैं ना, गोरी चिट्टी जिल्द। इस पे कोई बुरा भी नहीं बनाने वाली बात। खूबसूरत लगना हक है ख़ातून का। अब वैसे मर्द भी खूबसूरत लगना चाहें तो मुझे तो कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन आम तौर पे ख़वातीन, वो ख़वातीन जो सिर्फ़ साल के साल खूबसूरत लगने की कोशिश करती हैं, वो इस कोशिश में बुरी तरह नाकाम हो जाती है। मिस अनीला ने कहा कि सर, मैंने बहुत साल अपनी मुर्दा स्किन के साथ गुजारे और हर कोई मुझे कहता था तुम वक्त से पहले बूढ़ी हो गई हो, तो तुम्हारे बच्चे भी छोटे छोटे। तो इन्होंने पिछले साल के वस्त में हमसे रब्ता किया था। तो मैंने फिर डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट की कि ये बीबी बड़ी कॉन्शियस हैं और वस्ती पंजाब से थी और वो चाहती हैं कि लोग उनकी तारीफ़ करें और तहसीन करें। तो उन्होंने उनको सीरम बना के दिया। अच्छा, इस सीरम की जितनी तारीफ़ मुझ तक पहुंची है, उसकी वजह यह है कि ये टेलर्ड होता है, यानी ये थोक में, बल्क में बना के नहीं रखा हुआ होता। वो लड़कियां जिनके यहाँ पे झुर्रियाँ आ जाती हैं, जिनके चेहरे पे रोशनी नहीं होती, वो जो ग्लो होती है वो नहीं होती, जिनके बाज़ दफ़ा यहाँ पे यूँ समझिए कि स्किन यंग नहीं लगती, थकी थकी सी लगती है। इसी तौर पे जिनकी स्किन अनइवन होती है, ये सीरम उनके लिए भी बहुत शानदार है। और उन्होंने चूँकि अब उनका आया है मैसेज खुसूसी शुक्रिया का कि नो शी इज़ फीलिंग वेल, और उनकी बेटी भी उनकी गालों को छू छू के देखती है। छोटी बच्ची है उनकी, 6-7 साल की, एंड शी फील्स गुड कि इट्स जो आपका साथ वाला बच्चा या आपका मियाँ या कोई आपका प्यारा आपको एडमायर करे, तो कौन जालिम है जिसको अपनी एडमायर करना, रिकग्नाइज़ करना अच्छा ना लगता। ये जो फरवरी है, ये मेरा ख्याल सीरम के लिए आखिरी महीना होगा, फिर आपको सर्दियों का इंतज़ार करना होगा। तो आप में से जो भी सीरम से अपने चेहरे को खूबसूरत करना चाहते हैं, ग्लो करना चाहते हैं, अनइवन जिल्द को, झुर्रियों को कम करना चाहते हैं, तो वो 0300-041-9942 पे रब्ता करके उन्हें कहिएगा कि डॉक्टर नौशीन साहब का जो कस्टमाइज्ड सीरम है वो चाहिए। जो ही अगला महीना आएगा तो फिर आपका मास्क का सीज़न शुरू हो जाएगा, क्योंकि गर्मियों में आप जो मुख्तलिफ ऑयल्स हैं वो नहीं लगा सकते, फिर आपको मास्क की ज़रूरत होगी, तो फिर आप मास्क लगाएंगे, और ब्राइडल मास्क लगाएं, वो जो एक्नी वाला मास्क लगाएं, उसके साथ आपको तोहफ़ा भी मिलता है रोज़ वाटर का। अच्छा जी, जो आज का सवाल है वो एक शुक्रिया था, एक सवाल मैंने चुना। मिस रसल हैं, वो कहती हैं कि सर निकाह हो गया है, रुखसती नहीं हुई, लड़का हक महर लिखने पर आमादा नहीं है। अच्छा, वो लिख नहीं रहा तो वो देगा भी नहीं। एक बात और याद रखें, ये मसला लड़के का नहीं है, ये लड़के वालों का मसला है। और बाज़ दफ़ा लोग पूछते हैं कि ये हक महर की ज़रूरत क्या है। एक लड़की जो एक ख़ानदान में पूरे प्रोटोकॉल से जी रही थी, बेटी के तौर पे इंडिपेंडेंट थी, ख़ुद मुख्तार थी, अब अपनी वो आज़ादी, ख़ुद मुख्तारी सिर्फ़ एक कागज़, निकाह के कागज़ के बदले छोड़ रही है। उसकी इज़्ज़त, उसकी अज़मत, उसकी ख़ुद मुख्तारी, ये जो सच्ची बात ये है कि यह हक महर उसका सिला है। हक महर सिर्फ इस्लाम में नहीं था, इस्लाम से पहले भी जो शरीफ ख़ानदान थे उनके यहाँ ये राइज था, और इसको औरत की अज़मत के तौर पे लिया जाता था।
اور اس کو زیادہ اس لیے رکھا جاتا تھا، اس پہ گھوڑے، اونٹ اور گھر یہ سب رکھے جاتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انسانی نفسیات یہ کہتی ہے کہ جو کم قیمت چیز ہوتی ہے وہ آپ اس کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں، اور لال گھوڑا یعنی جو سرخ اونٹ اور عربی گھوڑا اور دل کی چال چلنے والے عربی نسل، ان کی قیمت زیادہ کیوں ہوتی ہے اور عام گھوڑوں سے یہ مختلف کیوں ہوتے ہیں، اور ان کی پھر لاڈ کیوں زیادہ اٹھائے جاتے ہیں۔ اسی طور پہ خچر، گدھے یہ ہیں تو چار پائے یعنی چوپائی ہیں، لیکن ان کی قیمت نہیں ہوتی اس طرح کی۔ اب تو خیر تھوڑی تھوڑی ہوتی ہے، پہلے نہیں ہوتی تھی، تو صرف باربرداری کے کام آتے تھے۔ اب یاد رکھیے گا، قیمتی چیز کبھی کبھی اپنی قیمت سے ہوتی ہے، کبھی اس سلوک سے ہوتی ہے، کبھی اس کی اونرشپ کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو بیٹیوں کو اونرشپ جو دی جاتی ہے، اس کے بعد نئے گھر میں اس طرح کے کیسز میں جب یہ کوئی لڑکا یا خاندان والے جو حق مہر دینے پہ آمادہ نہ ہو، ان کے ساتھ ریٹن شرط لگائیں کہ یہ منتھلی 5,000 10,000 پاکٹ منی بھی دیا کرے، اس لیے کہ بے قدرے لوگوں کو لڑکیاں نہیں دینی چاہیے۔ ان بیٹیوں کی عزت کیا کریں، عزت کروایا بھی کریں، اور یہ جو 32 اور 2-4 ہزار آپ حق میں رکھ دیتے ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ حق مہر ہمیشہ لڑکے والے جو خاندان ہے، جتنی وہ اپنی عظمت بیان کرتے ہیں نا، اس خاندان کی عزت، احترام، اکرام کے مطابق ہونا چاہیے۔ اگر وہ اچھے تگڑے ہیں تو پھر تگڑا حق مہر ہونا چاہیے۔ میں نے بہت سارے خاندانوں میں دیکھا ہے، وہاں عورتوں نے بڑی سمجھداری کے ساتھ یہ ایجوکیٹ کیا مردوں کو کہ جو زیور ملتا ہے لڑکے والوں کی طرف سے، آپ اس کو بھی حق مہر کے طور پہ کر سکتے ہیں، کنورٹ کر سکتے ہیں کہ یہ جتنا زیور پہنایا گیا، پھر اس پہ لڑکے والوں کا کوئی استحقاق نہیں رہے گا۔ بعد میں ساسو ماں زیور نہیں مانگتی پھرے کہ مجھے زیور کیوں نہیں دے رہے، مجھے دو، میں سنبھال کے رکھوں گی، جس کا ہے پھر وہی سنبھالے گی۔ تو حق مہر شادی کا لازمی جزو ہے۔ میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ نہیں بن سکتا جب تک لڑکی کو حق مہر ادا نہ کر دیا جائے۔ حق مہر 2 طرح کا ہوتا ہے، معجل اور غیر معجل، یعنی ایک ہوتا ہے فوری ادا کرنے والا، عام طور پہ یہی کرنا چاہیے۔ جو غیر معجل ہے یہ کبھی نہیں ملتا، اور بعد میں مطلب آپ انتظار کریں کہ اللہ معاف کرے رشتہ ٹوٹے تو پھر وہ مکر جاتے ہیں، پھر آپ کو کورٹ کچہریوں سے لینا پڑتا ہے۔ جو فوری طور پہ ادا ہونے والا ہے، بہت سے سیانے مردوں کو میں نے دیکھا ہے، سسرال والوں کو، وہی نکاح کے موقع پہ 50,000 رکھا، لاکھ رکھا تو نکال کے دے دیتے ہیں۔ یہ لڑکی کا حق ہے، لڑکی اپنے گھر رکھ کے جائے، اپنے ساتھ لے کے جائے، اس کی مرضی ہے، یہ نہیں ہے کہ وہاں جاتے ہی اس سے چھین لیا جائے۔ تو اس لیے حق مہر ضرور رکھنا چاہیے، اچھی مقدار میں رکھنا چاہیے۔ یہ بچی کی عزت اور اہمیت بھی ہے، اور ٹو سم ایکسٹینٹ بہت سے لوگ جو مشکوک لوگوں کے ساتھ پہ کروڑ روپیہ رکھتے ہیں، تو لینا چاہیے۔ لینے کے بعد آپ اس کو جو مرضی استعمال کریں، وہ لڑکی کا ہے، کسی اور کا اس پہ کوئی استحقاق نہیں ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔